हेलो गाइस, कैसे हैं आप। आज फिर हाजिर हूँ जियो पॉलिटिकल कंडीशन और सीरीज़ के साथ। जियो पॉलिटिकल कंडीशंस क्या है और उनको क्यों समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये सीरीज़ स्टार्ट की है इसीलिए ताकि आप लोगों को भी इससे नॉलेज मिल सके। जियो पॉलिटिकल कंडीशन फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए, क्रिप्टो ट्रेडिंग के लिए और स्टॉक ट्रेडिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सही तरीके से इसको समझते नहीं हैं तो आप ट्रेडिंग सही तरीके से नहीं कर सकते या भरपूर फ़ायदा नहीं उठा सकते। इस सिलसिले में हमारे साथ प्रोफेसर इरफान फ़ानी साहब होते हैं जो कि हमें इसके बारे में मुकम्मल डिटेल बता देंगे। आज की इस वीडियो में मैं प्रोफेसर इरफान फ़ानी साहब से जानना चाहता हूँ कि ये कैनाल स्विस क्या चीज़ है, रेड सी क्या चीज़ है। इसके अलावा मैं जानना चाहता हूँ कि इसका क्या हमारी लाइफ के ऊपर इम्पैक्ट आएगा, फॉरेक्स के ऊपर इम्पैक्ट आएगा। स्पेशली मैं जानना चाह रहा हूँ गोल्ड के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट आएगा, ऑयल के ऊपर क्या इम्पैक्ट आएगा, सिल्वर के ऊपर या जो हमने लॉन्ग टर्म ट्रेड ले रखी है नेचुरल गैस, उसके ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट आएगा, और जो फेडरल रिजर्व रेट कट करने का सोच रही है उसके ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट आएगा। तो मेरे जहन में बहुत ज़्यादा सवाल आता है जिसका जवाब इंशाल्लाह प्रोफेसर इरफान फ़ानी साहब से हम आज की इस वीडियो में लेने की कोशिश करेंगे। एक और क्वेश्चन, ईरान ने जो पाकिस्तान पे हमला कर दिया और बाकी और अमेरिकन अलायंस पे हमला कर दिया, उसका क्या इम्पैक्ट आएगा फॉरेक्स की मार्केट के ऊपर, और यमन के जो बागी हैं वो चाहते क्या हैं और उन्होंने क्यों समुद्र में कोई हलचल मचाई हुई है। इन सारी बातों का जवाब हासिल करने के लिए हम चलते हैं प्रोफेसर इरफान फ़ानी की तरफ और उनसे ये भी पूछते हैं कि हमें गोल्ड के बारे में बताएं, सिल्वर के बारे में बताएं कि इनकी फ्यूचर में क्या प्राइसेस हो सकती हैं। तो चलिए आज की इंफॉर्मेशन से भरपूर वीडियो स्टार्ट करते हैं। माय नेम इज रहील नवाज, वेलकम टू forex-ustad.com। यूरोप जाने वाले कमोडिटी कंटेनर्स को यमन के हौसी मिलिटेंट्स ने रेड सी में निशाना बनाकर मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और मजीद यमन के हौसी मिलिटेंट्स ने यूरोप को इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के साथ मिलाने वाली सप्लाई लाइन नहर स्वीज और रेड सी पर मुकम्मल कब्जा करके सप्लाई लाइन को काट दिया। अमेरिका ने हौसी मिलिटेंट्स पर मिसाइलों से हमला कर दिया। CNN की रिपोर्ट्स के मुताबिक रेड सी ओशन में खौफनाक लड़ाई जारी है। अमेरिका और उसकी 11 इत्तेहादी मिलिट्री फोर्सेस हौसी बागियों के साथ निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार। रेड सी ओशन में अमेरिका का ईरानियन तंसीबात पर भी हमला। यमन और हौसी मिलिटेंट्स की हमायत में ईरान भी मैदान में कूद पड़ा। ईरान फौज ने रेड सी में अमेरिकी ठिकानों पर मिसाइल दाग दिए। खित्ते में कशीदगी से ट्रेड ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो गई। चाइना के कंटेनर्स को यूरोप और अमेरिका तक रसाई के लिए परेशानी का सामना। ईरान ने सऊदी अरब, UAE और पाकिस्तान पर भी मिसाइलों से हमला कर दिया। 11 मुल्कों का फौजी इत्तेहाद अमेरिका की सरबराही में मैदान में कूद पड़ा है। यमन के हौसी मिलिटेंट्स का सिर्फ एक ही मुतालबा है, इसराइल फलस्तीनियों पर जुल्म सितम बंद करे और फलस्तीनियों को जिंदा रहने का हक दे। आलमी कुव्वतें स्प्लिट ओपिनियन रखती हैं। ह्यूमन राइट्स की तंजीमें फलस्तीनियों के कत्लेआम पर गहरे गमो गुस्से का इजहार कर रही हैं। अगर ये मामला तूल पकड़ता है तो इसके दूररस असरात आलमी मईशत पर बहुत गहरे होंगे। चाइना मामले को रिजॉल्व कराने के लिए मैदान में कूद पड़ा है। 1869 सल्तनत उस्मानिया ने यूरोप को अमेरिका, पैसिफिक ओशन और इंडियन ओशन के साथ मिलाने के लिए 10 किलोमीटर के फासले पर एक खूबसूरत नहर बनाई जिसे दुनिया नहर स्वीज के नाम से याद रखती है। 1869 से पहले यूरोप, अमेरिका, पैसिफिक ओशन और इंडियन ओशन के दरमियान तिजारत करने के लिए लंबा रूट लेना पड़ता था, जिससे कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में बेपनाह इजाफा होता था। कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के बढ़ने से अशिया और खिदमात की कीमतों में इजाफा हो जाता और जिससे महंगाई जोर पकड़ती। नहर स्वीज की तामीर के साथ ही फासले सिमट गए। कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में कमी हुई, अशिया और खिदमात की कीमतों में कमी हुई और अफराते जर को कंट्रोल किया गया। नहर स्वीज और रेड ओशन तेल की तिजारत के लिए एक हब और जंक्शन का काम करता है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पहुंचाया जाने वाला तेल इसी हब और जंक्शन से गुजरता है। यमन के हौसी मिलिटेंट्स ने रेड सी और नहर स्वीज को ब्लॉक कर दिया है, जिससे सप्लाई चेन को काट दिया गया है। खित्ते में कशीदगी की वजह से कार्गो कंपनीज ने रेड सी और नहर स्वीज में ट्रैवल करने से इनकार कर दिया
دیا ہے. ان کمپنیز کو یورپ، امریکہ، پیسیفک اوشن اور انڈین اوشن کے ساتھ لنک کرنے کے لیے بائی پاس روٹ کا سہارا لینا پڑے گا، جس سے کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن میں 20% تک اضافہ نوٹ کیا جا سکے گا. 20% کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن میں اضافے کا مطلب کاسٹ آف پروڈکٹ میں اضافہ. کاسٹ آف پروڈکٹ میں اضافے کا مطلب مہنگائی میں اضافہ، سی پی آئی میں اضافہ. کاسٹ آف پروڈکٹ میں اضافے سے سی پی آئی ڈیٹا ڈسٹرب ہوگا، انفلیشن میں اضافہ ہوگا، کنزیومر سینٹیمنٹس ڈسٹرب ہوں گے اور معیشت بدحالی کا شکار ہوگی. مستقبل قریب میں یورپ کے سی پی آئی ڈیٹے میں اضافہ نوٹ کیا جا سکے گا. 2024 کے فائنینشیل آؤٹ لک کے مطابق فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ اس سال انٹرسٹ ریٹ کو 3 سے 4 مرتبہ کٹ کر سکتا ہے. بلومبرگ کی رپورٹس کے مطابق 31 جنوری 2024 ایف ایم سی میٹنگ میں ریٹ کو پاز کرنے کے چانسز 92% ہیں اور مارچ کی ایف ایم سی میٹنگ میں ریٹ کو کٹ کرنے کے چانس 67% تھے. لیکن ریسنٹ یمن یو ایس ڈیولپمنٹ کے بعد کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن میں اضافے کے ساتھ کاسٹ آف پروڈکٹ اینڈ کاسٹ آف پروڈکشن میں اضافہ ہوگا، جس سے مستقبل قریب میں سی پی آئی ڈیٹا ڈسٹرب ہوگا، انفلیشن میں اضافہ ہوگا. کیا 2024 مارچ میں فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ ایکسپیکٹڈ انفلیشن انکریز کو کنٹرول کرنے کے لیے ایکسپیکٹڈ آؤٹ لک کے مطابق انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرے گا، یا ایکسپیکٹڈ انفلیشن انکریز کو کنٹرول کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ کو پاز یا ہائک کرے گا تاکہ بینچ مارک ایکسپیکٹڈ 2% انفلیشن ریٹ اچیو ہو سکے؟ ایز اے فائنینشیل آبزرور، کیا آپ انٹرسٹ ریٹ کو کٹ ہوتا یا پاز ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. الجزیرہ ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق یو ایس یمن تنازع طول پکڑ چکا ہے. فاکس فائنینشیل اینڈ بلومبرگ کی رپورٹس کے مطابق 2024 فروری کے لاسٹ اور مارچ کے پہلے ہفتوں میں یمن یو ایس کرائسس کی وجہ سے گولڈ پرائسز میں آل ٹائم ہائی دیکھا جا سکتا ہے اور تیل کی انٹرنیشنل قیمتوں میں اضافے کے واضح امکانات موجود ہیں. عنقریب انڈسٹریل سلور کی قیمتوں میں اضافہ نوٹ کیا جا سکے گا. فیڈ ریپرزینٹیٹیو کی حالیہ کمنٹریز کے بعد بلومبرگ اینالسٹ مارچ میں انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے کے متعلق اپنی سپلٹ اوپینین رکھتے ہیں اور آنے والے دنوں میں انٹرسٹ کٹ پرسپشن گراف میں کمی نوٹ کی جا سکے گی. ورلڈ گولڈ ایسوسی ایشن کی آفیشیل کمنٹری کے بعد حالیہ یمن یو ایس تنازع کی بنیاد پر فروری اور مارچ میں گولڈ پرائسز $2500 اور $2610 کے لیول کو بریک کر سکتی ہیں. اگر ریڈ سی میں یمن یو ایس تنازع برقرار رہتا ہے، ایز اے فائنینشیل انڈیویجول انویسٹر آپ گولڈ کی قیمتوں کو کہاں تک فورسی کر رہے ہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اوپیک آفیشیل سٹیٹمنٹ کے مطابق برینٹ کروڈ آئل کی قیمت مارچ کے آس پاس $85 تک پہنچنے کے واضح امکانات موجود ہیں اگر اسرائیل فلسطین تنازع ریزالو نہیں ہوتا، اور اگر ریڈ سی میں کشیدگی برقرار رہتی ہے تو سپلائی لائن کے کٹ ہونے کی وجہ سے کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن میں اضافہ ہوگا. کاسٹ آف ٹرانسپورٹیشن میں اضافے سے کاسٹ آف کروڈ آئل میں اضافہ ہوگا. مارچ کے آس پاس کروڈ آئل کی قیمت $90 کے لیول کو بریک کر سکتی ہیں. ایز اے فائنینشیل انڈیویجول انویسٹر کروڈ آئل کی قیمت کو آپ کہاں تک فورسی کر رہے ہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. سلور پرائسز مارچ 2024 کے آس پاس $34 کے لیول کو بریک کر سکتی ہیں. اگر یو ایس یمن تنازع ریزالو نہیں ہوتا تو 2024 کے مڈ یا 2025 کے مڈ تک سلور پرائسز $48 تک پہنچ سکتی ہیں. ایز اے فائنینشیل انویسٹر آپ سلور پرائسز کو کہاں تک فورسی کر رہے ہیں؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، یہ تمام معلومات صرف اور صرف ایجوکیشنل پرپز کے لیے ہیں. آپ اپنے مالیاتی فیصلوں کو منی مینجمنٹ اور اپنے مینٹور کی انسٹرکشن کے مطابق پلان کیجیے گا تاکہ آپ بڑے نقصان سے بچ سکیں. forex-ustad.com لاتا ہے آپ کے لیے اپ ٹو ڈیٹ، ٹو دا پوائنٹ اینڈ بیفور ٹائم معلومات تاکہ آپ اپنے مالیاتی فیصلوں کو صحیح طور سر انجام دے سکیں. جی تو مائی ڈیئر فرینڈ، ویڈیو کیسی لگی؟ عرفان صاحب کی باتوں اور پریڈکشن سے کیا آپ ایگری کرتے ہیں؟ کیا یہ اپ ٹو دی مارک انفارمیشن تھی؟ کیا یہ انہوں نے جو ڈیٹیلز بتائی ہیں آپ ان سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں، یا یہ انفارمیشن آپ کے لیے نہیں تھی؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں، کیونکہ پروفیسر عرفان فانی صاحب بہت زیادہ محنت کرتے ہیں اپنی ان ویڈیوز کے اوپر، اور ہماری پوری ٹیم ٹیکنو پاکستان کی ان ویڈیوز کو تیار کرنے میں بہت زیادہ محنت کرتی ہے آپ کے لیے. تو ہمیں آپ کا فیڈ بیک زیادہ چاہیے، اور
कमेंट के अंदर हमें सजेशन भी करें कि हम और किस तरीके से इम्प्रूव करें इन चीज़ों को, ताकि आपको ये चीज़ें पसंद आएँ। लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप प्रोफेसर साहब की बातों से एग्री करते हैं या आपके उनसे कोई सवाल है, आप उनकी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, तो हमारे इसी नंबर पर रब्ता करके आप उनकी कंसल्टेंसी बुक कर सकते हैं। और मज़ीद इसी तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।